अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम इस ट्यूटोरियल में आप लोगों को शो करेंगे कि रूज़ी पर आप प्रोफाइल कैसे बनाओगे और रूज़ी पर आप अप्लाई कैसे करोगे। तो इसमें बात ऐसा है कि रूज़ी एक पाकिस्तान का एक वेबसाइट है जो डेली जॉब्स को मुख्तलिफ जॉब्स को अपलोड करते हैं और लोग इस पर अपलोड करते हैं जॉब्स को। तो आप जो है ना क्या कर सकते हो, उसमें अप्लाई कर सकते हो। तो बात ऐसे रूजी एक बहुत बड़ा साइट है। अगर आप जिस सिटी से भी हो पाकिस्तान में, लाहौर में हो या इस्लामाबाद में हो, कराची में हो, अगर आप जॉब्स को यानी ढूंढते हो तो आप रूजी पर जाओ, रूजी में अप्लाई करो। रूजी में आपको पहले क्या करना होगा, आपको जो है ना इसकी इंफॉर्मेशन देना होगा, इसकी प्रोफाइल बनाना होगा, इसकी अपनी सीरीज को अपलोड करना होगा। इसके साथ साथ आपको फिर अप्लाई कर सकते हो अगर आपने। लेकिन इसमें एक और बात है, पासपोर्ट नंबर या शनाख्ती कार्ड नंबर आपसे मांगेगा। तो ये ज़रूरी है क्योंकि आपने एक शनाख्ती कार्ड पर एक अकाउंट बनाना होगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं लिखूंगा रूजी। रूजी पर जब क्लिक किया था, रूजी एंड जॉब्स इन पाकिस्तान, तो मैंने इस पर क्लिक किया था। क्लिक के बाद आप मेरा पहले से अकाउंट ओपन है और रूजी में, तो आप जो है ना अगर आपका अकाउंट ओपन नहीं है तो आप पहले क्या करो, इसमें अकाउंट ओपन करो। ये देखो, ये जितना भी कंपनीज है, सब कंपनी जो है ना इसमें जॉब को पोस्ट करती है। वो आपके रिलेटेड हैं, वोमेन, टीचर्स, मीडिया, हेल्थ केयर, एनजीओज, अकाउंट्स। ये देखो, ये वेबसाइट जो बनाया था बैंक अल्फना, ये जितना बैंक से जितना जॉब्स अपलोड करते हैं रूजी पर, ये सब कंपनीज हैं। ये कंपनीज जो है ना इस साइट पर जॉब्स अपलोड करते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपल आपको क्या करना है, अपनी जॉब्स को सर्च कैसे करोगे वो मैं बताऊंगा कि आपको सर्च कैसे करना है। तो लेट सपोज अगर आप मार्केटर हो या मोबाइल एप्स डेवलपर हो या डिज़ाइनर हो, जो भी हो, आप उसको क्या करो, इधर सर्च करो जॉब टाइटल, स्किल्स और कंपनी। तो मैं इसको सर्च करूंगा एंड्रॉयड एप्स डेवलपर। जब मैंने इसको सर्च किया था, मैं सिटी सेलेक्ट, यानी मैंने कहा था कि आप सिटीज़ को सेलेक्ट कर सकते हो। इधर इसमें मुख्तलिफ सिटीज़ है, लेकिन मैं सिटी पर डिपेंड नहीं करता हूँ। आपकी जो मिनिमम सैलरी है वो कितना होना चाहिए उसको भी मैं सेलेक्ट नहीं करूँगा, क्योंकि आप पर डिपेंड है कि अगर आप सेलेक्ट कर सकते हो, अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हो तो सेलेक्ट कर सकते हो। वो डिपेंड्स आप पर है। मैं इसको क्या करूँ, सर्च करूँ। सर्च के बाद जब आपने क्लिक किया था सर्च पर, तो ये देखूँ इसमें आ गया कि लाहौर में एक कंपनी है TGL, यानी एंड्रॉयड एप्स डेवलपर। 12 सितंबर को अपलोड किया था इसने। जो है ना क्या करना है, यानी 2 इयर्स एक्सपीरियंस मांगता है। तो इस तरह ये मोबाइल ऐप टेस्टर इंजीनियर मांगता है। अगर फ्रेश है तो फ्रेश भी अप्लाई कर सकता है। तो बात ऐसा है कि आपने ये देखो, ये मुख्तलिफ है मोबाइल ऐप्स, इस्लामाबाद में है, यानी 3 अक्टूबर को अपलोड किया था। तो बात आपने लेट सपोज इसको अप्लाई करना है, तो आपको क्या करना है, मोबाइल ऐप्स को क्लिक करो। क्लिक के बाद से यानी 77 लोगों ने इसको देख लिया, इसका व्यूज़ हो गया। तो आप इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट्स आप चेक कर सकते हो कि इसमें ये क्या क्या मांगता है। वेब सर्विसेज, रेस्ट एंड जेसन, सोशल एपीआईज, फेसबुक एपीआई, ट्विटर एपीआई। तो इसकी जो एक पोस्ट है, सॉफ्टवेयर या वेब डेवलपर फंक्शनल एरिया है, फुल टाइम जॉब है, इस्लामाबाद, जेंडर नो प्रेफरेंसेस, और मिनिमम एजुकेशन बैचलर्स, कैरियर लेवल, मिनिमम एक्सपीरियंस,
اپلائی بیفور 15 اکتوبر. تو آج تو 15 اکتوبر نہیں ہے، تو اس لیے میں اس کو اپلائی کروں گا. تو میں نے اپلائی پر کلک کیا تھا. اپلائی کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سی ویز کو اپلوڈ کرنا ہے. ادھر کلک کرو. کلک کے بعد وہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ کی سی وی کہاں ہے، اس کو کیا کرو، اپلوڈ کرو. لیکن میں نے پہلے سے اپلوڈ کیا تھا تو اس لیے مجھے ضرورت نہیں ہے. تو آپ کی کرنٹ سیلری جو ہے وہ کیا ہے، یعنی 32 اتنا، یعنی 30 سے لے کر 34 تک میرا کرنٹ سیلری ہے، اور اس کو میں ایکسپیکٹڈ سیلری کروں 50 تک، 50 سے لے کر 60 تک. تو میں اس کو کیا کروں، سبمٹ سی وی. اس کو جب میں نے کلک کیا تھا ایک ایڈ آ گیا، سبمٹ یور سی وی. You have 32 remaining jobs applications credits for a monthly. Are you sure want to apply for this job? Yes. تو میں نے کیا کیا، جابس پر اپلائی کیا تھا. Your application has been submitted. تو میرا جو اپلیکیشن تھا وہ سبمٹ ہو گیا. تو اس طرح اگر آپ نے کوئی اور جاب کو سرچ کرنا ہے تو آپ کسی اور جاب کو سرچ کرو اور پھر اس کو اپلائی کرو. تو روزی.com پاکستان میں بہت بڑا سائٹ ہے، کیونکہ پاکستان میں زیادہ تر لوگ روزی پر ہی اپلائی کرتا ہے. تو اس لیے جو ہے نا آپ کو کیا کرنا ہے، اس کی جو ٹیم ہے، یہ دیکھو روزی کا، یہ ٹیم کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ اس کا ٹیم ہے. تو اس نے کافی یعنی پاپولر ہو گیا پاکستان میں روزی.com، روزی .pk. تو چلو ہم نیکسٹ ٹیٹوریل میں ملیں گے، اور اس طرح ہم لیٹسٹ ویڈیوز کو اپلوڈ کریں گے. تو ہم آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ onlinesofty.com یہ ویب سائٹ ہے، اور اس میں ہم کیا کرتے ہیں، جو لیٹسٹ ویڈیوز ہے ٹیکنالوجیز کے بارے میں، اس ٹیکنالوجیز کو ہم ڈسکس کرتے ہیں اور اس میں اپلوڈ کرتے ہیں. تو ہم آپ لوگوں کے ساتھ یہ ریکویسٹ کرتے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو. اگر آپ کو جو پرابلم ہے وہ آپ لوگ ہم سے کمیونیکیشن کر سکتے ہو. اگر ویب سائٹ میں وزٹ کرنا چاہتے ہو تو ویب سائٹ بھی ہے onlinesofty.com. یہ ویب سائٹ ہے، اس میں ہم مختلف ٹیٹوریلز بناتے ہیں. اس ٹیٹوریلز کو ہم پھر کیا کرتے ہیں، اس کا ویڈیوز بھی بناتے ہیں. یہ دیکھو اس کا ایک یوٹیوب کا چینل ہے. اگر آپ کو آرٹیکلز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ ویڈیوز کو بھی دیکھ سکتے ہو. اگر آپ نے کمیونیکیشن کرنا ہے یا کوئی اور پرابلم ہے تو سوشل لنکس بھی ادھر میں نے پوٹ کیا تھا، تو سوشل لنک کے تھرو بھی آپ ہم سے کمیونیکیشن کر سکتے ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.